रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलाम अला सय्यिदिल मुरसलीन व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वमा युअम्मरु मिन मुअम्मरिन वला युनक़सु फी उमरिही इल्ला फी किताब। वमा युअम्मरु मिन मुअम्मरिन वला युनक़सु मिन उमरिही इल्ला फी किताब। तो किसी आदमी की उम्र में इजाफा कर दिया जाता है या फिर किसी की उम्र में कमी कर दी जाती है तो ये अल्लाह के इल्म में है और एक किताब में दर्ज है। इन्ना ज़ालिका अलल्लाहि यसीर। अल्लाह ताला के लिए बहुत आसान है। क्या आसान है, ज़रा लिख लीजिए, ज़रा मुश्किल जुमला है कि जो आपकी आज़ादी है उसको वो पहले से अल्लाह ताला के इल्म में है। यानी आज़ादी अपनी जगह है। मुझे आज़ादी है कि मैं असर की नमाज़ पढ़ूँ या ना पढ़ूँ, मुझे आज़ादी है, लेकिन अल्लाह को पता है कि मैं पढ़ूंगा या नहीं पढ़ूंगा। ये है अल्लाह के लिए आसान चीज़ जो हमारे लिए मुश्किल। वमा यस्तविल बहरान। अब देखो अल्लाह की रुबूबियत को देखो, उसकी हिकमतों को देखो, उसकी ताकत को देखो कि दो दरिया बराबर नहीं हैं। हाजा उस्बुन फुरातुन साइगुन शराबहु। ये मीठे पानी का दरिया है और ये बहुत आसानी से ये आपके गले से उतर जाता है, खुशगवार है। वहाज़ा मिल्हुन उजाज। और ये नमकीन है, बहुत ही सख्त खारा और तल्ख है। और वमिन कुल्लिन ताकुलून लहमन तरिया। और दोनों पानियों से, मीठे पानी से भी और खारे पानी से भी आपको ताज़ा गोश्त मछलियों का मिलता है। और समंदर का गोश्त मछली का जो है वो ज़्यादा मज़ेदार होता है कि नमकीन होता है, उसको नमक लगाने की ज़रूरत नहीं होती, बहुत मज़ेदार होता है। और ये मीठे पानी की मछली इतनी मज़ेदार नहीं होती। उसकी वजह यह है कि उसके अंदर नमक घुस नहीं पाता। वह तस्तखरिजून हिल्यतन तलबसूना। और इसी पानी के अंदर से आपके लिए मोती निकलते हैं, ज़ेवरात बनते हैं जिसे आप पहनते हैं। व तरल फुल्क फीही मवाखिर लितब्तगू मिन फज़ली। और कश्तियों को देखते हैं कि वो चीरती हुई आगे बढ़ती हैं ताकि आप लोग अल्लाह का फजल तलाश कर सकें। अब यहाँ इशारा यह है कि समंदर के ज़रिए सफ़र करो, ट्रांसपोर्ट करो, सामान एक जगह से दूसरी जगह मुंतकिल करो, रोज़गार कमाओ, समंदर में रिस्क है, तुम्हारा फजल रखा गया। वलअल्लकुम तशकुरून। उम्मीद है कि तुम लोग शुक्र का रवैया इख्तियार करोगे। अल्लाह की ताकत, अल्लाह का तारुफ हो रहा है। देखिए, युलिजुल लैला फिन नहार, तो दिन के अंदर रात को दाखिल करता है। वो युलिजुन नहार फिल लैल, रात में दिन को दाखिल करता है। वह सख्खर शम्स वल कमर, सूरज और चांद को आपका गुलाम, आपका ताबे और आपके लिए मुनाफा बख्श बना दिया। कुल्लुन यजरी ली अजल मुसम्मा। लेकिन ये सारा निज़ाम एक वक्त मुकर्रर तक है। ये दुनिया हमेशा नहीं रहेगी, न ये चांद सूरज रहेंगे। ये एक अजल मुसम्मा के लिए। ज़ालिकुमुल्लाहु रब्बुकुम, ये है तुम लोगों के रब का सही तसव्वुर। लहुल मुल्क, वो रब है तुम लोगों का और वो उसी की बादशाहत है। देखिए, वो खालिक भी है, वो राज़िक भी है, वो इलाह भी है, वो रब भी है और अब बादशाह भी है, हुक्म देता है। और वल्लज़ीना तदून मिन दुनी, वो झूठे खुदा जिनको तुम पुकारते हो, मा यमलिकून मिन क़ित्मीर। अब यहाँ उनकी तक़ीर की गई है, चाहे वो नबी हो, चाहे वो फरिश्ते हो, चाहे वो रसूल हो, चाहे वो औलिया हो, चाहे वो सहाबा हो, चाहे वो ताबीन हो, चाहे वो मुफस्सिरीन हो, मुहद्दिसीन हो, कितनी ही बड़ी हस्तियां हो। मा यमलिकून मिन क़ित्मीर। क़ित्मीर कहते हैं, देखिए खजूर आजकल आप खाते हैं ना इफ्तार में, खजूर को जब निकालते हैं तो उसकी गुठली के ऊपर एक भारी बारीक सी झिल्ली होती है, यानी ट्रांसपेरेंट मेम्ब्रेन, तो उसको क़ित्मीर कहते हैं। कहते हैं कि इतना भी इख्तियार नहीं रखते, बेबस है, मजबूर है, लाचार है, उनको खुदा बनाया है। बेवकूफ़ हो तुम, नादान हो। इन तदउहुम ला यस्मऊ दुआकुम, आप पुकारोगे अगर तुम उनको, वो तुम्हारी दुआएं सुन नहीं सकते। बहरे हैं तुम्हारे खुदा, कब्रों में पड़े हुए हैं, सुनते नहीं तुम्हारी दुआ। वलौ समिउ मस्तजाबु लकुम, अगर बिलफर्ज वो सुन भी लें तो जवाबी कार्रवाई नहीं कर सकते, तुम्हें बच्चा नहीं दे सकते, तुम्हें मुलाजिमत नहीं दे सकते, कुछ नहीं कर सकते, उनके हाथ में कुछ नहीं है। व यौमल क़ियामति यकफुरून बिशिरकिकुम, और क़यामत के दिन तुम्हारे शिर्क का इनकार करेंगे। खामखा के हमारी खबरों में मांगते थे, हमारे पास तो कुछ इख्तियार ही नहीं था, हम तो सुन भी नहीं सकते थे। वला युनब्बिउका मिस्लु खबीर। और ये जो है
اس طرح کی کوئی اور آپ کو خبر نہیں دے سکتا. یہ اللہ ہے اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو آپ کو یہ علم دے رہا ہے. یا ایھا الناس انتم الفقراء الی اللہ. اب یہ اے لوگوں اپنی حیثیت کو پہچانو, تم لوگ اللہ کی کے محتاج ہو, فقیر ہو. واللہ هو الغنی الحمید, اللہ غنی ہے, حمید ہے, اس کے پاس خزانے ہی خزانے ہیں, کسی چیز کی کمی نہیں ہے اور اس کو کسی تعریف کی ضرورت نہیں, وہ ہے ہی قابل تعریف. وَإِن يَشَأْ يُذْهِبْكُمْ, اور اس کی قدرت کا یہ عالم ہے, ساری دنیا کے لوگوں تم سب کو مار ڈال دے گا, سارے 7 ارب لوگوں کو مار کے وَيَأْتِ بِخَلْقٍ جَدِيدٍ. تم آخرت کا انکار کرتے ہو, تم سب کو مار کے نئی اس طرح کی مخلوق پیدا کر سکتا ہے. وَمَا ذَلِكَ عَلَى اللَّهِ بِعَزِيزٍ, اللہ کے لیے یہ کوئی مشکل نہیں ہے. اب اہم بات, وَلَا تَزِرُ وَازِرَةٌ وِزْرَ أُخْرَىٰ. یا شیخ اپنی دیکھ, اپنی فکر کرو. یہ ہمارا معاشرہ بڑا عجیب معاشرہ ہے. عمرے کے لیے جاتے کہتے نانی کے لیے عمرہ کیا ہے, دادا کے لیے کیا ہے, پردادا کے لیے کیا ہے, خالو کے لیے کیا ہے, خالہ کے لیے کیا ہے, چچا کے لیے. ارے بھائی تو اپنی دیکھ نا, تو بہت امیر ہو گیا, تو اپنی فکر کر, اپنے گناہوں کی معافی مانگ. کوئی اٹھانے والا دوسرے کا بوجھ نہیں اٹھائے گا. وَإِن تَدْعُ مُثْقَلَةٌ إِلَىٰ حِمْلِهَا لَا يُحْمَلُ مِنْهُ شَيْءٌ. اور اگر کوئی بھاری آدمی جو ہے اپنے بوجھ اٹھانے کے لیے آواز دے گا تو وہ ذرا برابر بھی بوجھ نہیں اٹھا سکے گا. وَلَوْ كَانَ ذَا قُرْبَىٰ, آپ کا عزیز بھی, آپ کا چاہے وہ رشتہ داری کیوں نہ, وہ بوجھ نہیں اٹھا سکے گا. باپ بھی آپ کو کچھ نیکیاں نہیں دے سکے گا, بیٹا بھی کچھ نہیں کر سکے گا. اس لیے اپنا عمل کا خود جو ہے آدمی ذمہ دار ہے. دوسرے کے بھروسے پہ نہ رہنا, دوسرے کی شفاعت پر نہ رہنا, اپنے عمل پر بھروسہ کرو. انما تنذر الذین یخشون ربهم بالغیب. اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, آپ تو صرف ان لوگوں کو ڈرا سکتے ہیں جو غیب کے بارے میں, چھپی ہوئی چیزوں کے بارے میں اپنے رب سے ڈرتے ہیں. وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ, جو نماز قائم کرتے ہیں. وَمَن تَزَكَّىٰ فَإِنَّمَا يَتَزَكَّىٰ لِنَفْسِهِ. دیکھیے جو تزکیہ کرتا ہے وہ اپنے نفس کے لیے کرتا ہے. یہ تزکیہ کیا ہے ذرا سمجھ لیجئے. تزکیہ ایک تو ہے اپنے آپ کو بڑھانا. تزکیہ کا مطلب ہے گروتھ, اور گروتھ ڈیولپمنٹ, اس کو تزکیہ کہتے ہیں. دوسری چیز ہے تزکیہ کا مطلب ہے اس کو خوبصورت بنانا, اس کو ڈیکوریٹ کرنا, صاف کرنا, خوشنما بنانا, تو اس کو تزکیہ کرتے ہیں. پاک کرنا, اس کو بیوٹیفائی کرنا, پیوریفیکیشن اینڈ بیوٹیفیکیشن. تو یہ تزکیہ کیسے ہوتا ہے؟ علم کے ذریعے ہوتا ہے. یاد رکھیے علم کے بغیر کبھی تزکیہ نہیں ہو سکتا. آپ 10 لوگوں کی بیعت کر لیجئے, تزکیہ نہیں ہو سکتا. علم ہونا چاہیے, اور جس کے پاس آپ جا رہے ہیں وہ علم دینے والا ہو, وہ کچھ نہیں کر سکتا آپ کا. تو تزکیہ کیسے ہوتا ہے؟ قرآن کے علم سے, حدیث کے علم سے. علم کے ذریعے آپ بڑھتے ہیں, گروتھ ہوتی ہے, اور دماغ آپ کا صاف ہوتا رہتا ہے, اس کی فلٹریشن ہوتی رہتی. اور جیسے جیسے آپ قرآن پڑھتے جائیں گے آپ کا دماغ جو ہے وہ گندگی اس میں سے بتوں کی, غیر اللہ کی دور ہوتی جائے گی, اللہ اس میں آتا جائے گا, اور جو ہے پاکیزگی ہوتی جائے گی, اور ترقی ہوتی جائے گی اس کی. اور وہ بخیل تھا, کنجوس تھا, اب فیاض ہو جائے گا. تو وہ پھر پہلے لاپرواہ تھا, اب کیئرفل ہو جائے گا. وَإِلَى اللَّهِ الْمَصِيرُ. یاد رکھو اللہ کی طرف لوٹنا ہے. وَمَا يَسْتَوِي الْأَعْمَى وَالْبَصِيرُ. ادھر دیکھیے ذرا تشبیہ آ رہی ہے. اندھا اور دیکھنے والا برابر نہیں ہو سکتے. وَلَا الظُّلُمَاتُ وَلَا النُّورُ. ایک نور یعنی اسلام کا نور, اور اندھیرے, یہ جتنے اندھیرے ہیں شرک کے, اور یہ مختلف یہودیت, عیسائیت, ہندو مت, بدھ مت, یہ سیکولرزم, سوشلزم, ایتھیزم, یہ سب کیا ہے؟ اندھیرے ہیں. اور کیپٹلزم, کمیونزم, یہ سب اندھیرے ہیں. نور ایک ہی ہے, اور وہ ہے اسلام کا نور, النور. یہ برابر نہیں ہو سکتے. وَلَا الظِّلُّ وَلَا الْحَرُورُ. سایہ اور گرمی برابر نہیں ہو سکتی. سایہ کیا ہے؟ اللہ کا سایہ ہے, عرش کا سایہ ہے, اور گرمی برابر نہیں ہو سکتی. گرمی کہاں ہے؟ دوزخ کے اندر ہے. قُلْ نَارُ جَهَنَّمَ اشد حرا وما يستوي الاحیاء ولا الاموات. اور زندہ لوگ مردہ لوگ برابر نہیں ہو سکتے. زندہ کون ہے؟ جس کے اندر اسلام ہو وہ زندہ ہے, جس کے اندر اللہ کی یاد ہے وہ زندہ ہے, اور باقی سب مرے ہوئے لوگ ہیں, کھاتے ہیں, پیتے ہیں, شادیاں کرتے ہیں, بچے ہوتے ہیں, مردہ ہیں یہ, کیونکہ اللہ کی یاد نہیں ہے اس کے اندر.